अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं एमन महबूब। आज एक और पॉडकास्ट आपके लिए लेकर आए हैं। नाज़रीन, हम हमेशा इस मसले के ऊपर बात करते हैं और यकीनन बहुत ज़रूरी है इस पर बात करना, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की जो आवाम है वो सफ़र कर रहे हैं और बहुत ज़रूरी है कि उनको जो है वो इस इंतशारी टोले, ज़बरदस्ती की सियासत, इस हुक्मरानी से जो उनके ऊपर काबिज़ हुई भी है पिछले 13-14 सालों से, उससे निजात दिलाई जाए। नाज़रीन, हमने कभी नहीं सुना कि कोई कैदी हो और उसकी जो है वो 100 से भी ज़्यादा, 200 से भी ज़्यादा मुलाकातें करवाई जा चुकी हों। 1000 बंदे अभी तक जो है वो उससे जेल में मिल चुके हैं। 30-35 कैदियों जितना जो है वो एक लंबा ब्लॉक पूरा 7 बैरकों को शामिल करके एक बड़ा ब्लॉक बनता है, वो उसको दिया गया है। वहाँ पर उसकी मर्जी के उसको खाने दिए जा रहे हैं, एक्सरसाइज की मशीनें फराहम की जा रही हैं, एंटरटेनमेंट की जो है वो सारी सहूलतें दी जा रही हैं। लेकिन फिर भी एक शोर है, फिर भी एक वावेला है, फिर भी जो है वो एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, और बातें की जा रही हैं कि काल कोठरी में रखा जा रहा है, कैद तन्हाई में रखा जा रहा है, किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा। तो ऐसा तो नहीं, अदाद शुमार तमाम हमारे पास मौजूद हैं और वो सारी आसाइशें भी मौजूद हैं जो एक कैदी को अडियाला जेल में फराहम की जा रही है। और लोगों का सवाल भी है कि फिर हमारे आम कैदियों के लिए ऐसी आसाइशें, ऐसा आराम क्यों नहीं? इस पर हम बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद अब्बासी साहब। सर, कैसे आप? ठीक हैं? बहुत शुक्रिया अहमद, थैंक यू वेरी मच। सर, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि इतनी आसाइशें, इतना आराम, इतनी मुलाकातें, इतनी मौजें काम कैदी के लिए क्यों नहीं? जी, अगर इसको हम यूं हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में देखें तो जिन मौसूफ की बात हो रही है अडियाला जेल में, जो इस वक्त कन्विक्टेड हैं, कोर्ट से सजा याफ्ता मुजरिम है, वो उनके ही कॉल से शुरू करते हैं। वो कहते थे कि ये टीवी और ये चीजें क्यों मैसर है इनको, क्या आम कैदियों को मैसर है? जेल में तो लोग कैद काटने के लिए जाते हैं। तो अब आप देखिए कि किस कदर कौलो फेल का तजाज है, कितना ज्यादा कंट्राडिक्शन है उनके कहने में और उनके करने में। कि कल तक वो दूसरों के लिए ये कहते थे कि कैद के अंदर बाकी कैदियों को पाकिस्तान में बड़ी एक पैथेटिक सिचुएशन वो पोर्ट्रे किया करते थे कि इतने कैदी हैं जो 5000 रुपया जुर्माना ना होने की वजह से जेलों में है, तो ये जो है ना वो चोर और डाकू जो है ना वो जेलों में डाले। हालांकि उन जिनको वो चोर और डाकू कह रहे थे वो कन्विक्टेड नहीं थे। आपको पता है कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी 14 साल उन्होंने जेल काटी है, 13 साल प्लस, लेकिन उन पर कभी भी कोई केस अदालत से साबित नहीं हुआ, कन्विक्ट नहीं हुए, उनको सजा नहीं हुई अदालत से। इनको तो सजा हुई भी, और सजा होने के बावजूद 190 इंटरव्यूज उन्होंने दिए। अब आप मुझे बताइए कि ये दुनिया में कहीं ऐसा होता है कि एक कैदी जिसको किसी जुर्म की सजा हुई भी हो, किसी कोर्ट से कन्विक्टेड हो, और वो 190 इंटरव्यूज दे लोगों को, फिर वो पार्टी वहां से चलाते रहे। फिर आप देखिए कि 900 के करीब उनकी मुलाकातें हैं जब से वो जेल में है, 900 मुलाकातें। फिर आपने जैसे इंट्रो में कहा कि 35 कैदियों के लिए जो 7 बैरक्स पर मुश्तमिल कंपाउंड है वो उनको दिया गया है, जिसमें उनके लिए खेलने की जगह, उनकी एक्सरसाइज की मशीनें, और फिर जेल जो मैनुअल है जिसमें जो जेल के रिकॉर्ड है उसके मुताबिक उनकी मर्जी के खाने वहां उनको मैसर है, जो वो खाना चाहते हैं। और हमारे एक दोस्त हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनसे मेरा एक पॉडकास्ट में बात हो रही थी। वो कह रहे थे कि चिया सीड तो हमने कभी सुना ही नहीं था, पता चला है कि वहां उनको चिया सीड मिलता है। यानी एक 5 स्टार होटल में आपको जो खाना मिलता है वो एक कन्विक्टेड कैदी को मिल रहा है। तो क्या ये वो जो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हमें मिसालें दिया करते थे, जो हालैंड का प्राइम मिनिस्टर साइकिल पे आया करता था, तो खुदा जाने कि वो इस कदर भी इंसान कोई हाइपोक्रेसी कर सकता है कि वो लोगों के लिए इस तरह के भाषण दिया करते थे और अपनी वो बात है। मेरा ये ख्याल है कि वो एक इंटरनेशनल पर, अब उनके पास चूंकि कोई प्रोपेगेंडे के लिए मटेरियल नहीं रहा। वो जो बातें थी ना कि हम ये कर देंगे, खान की ये हो जाएगा और फलां हो जाएगा और इस्लामाबाद पे चढ़ाई हो जाएगी, दे हैव एक्सॉर्टेड एवरी पॉसिबल वेन्यू व्हिच दे बैडली फेल्ड। और अब इस तरह की बातें वो करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इंटरनेशनल मीडिया जहाँ पे ये चली हैं चीज़ें, जिस वक्त उनके बरखुरदार वहाँ बैठकर जो CNN के साथ ये बात कर रहे थे कि माय फादर इज कम्युनिकेशन ब्लैकआउट उसका है, उसी वक्त वो बुशरा बीबी से मिल रहे थे खान साहब अदालत के अंदर। तो यानी इतना ज्यादा ये झूठ है। बिल्कुल है सर। सर, हमने देखा कि अभी एक बड़ा फ्लॉप जलसा भी हुआ था 5 अगस्त को PTI का। उसमें बड़े दावे किए गए और बड़ी कॉल्स दी गई CM KP की जानिब से कि हम जो है वो निकलेंगे, 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च होगा। लेकिन उसी के साथ साथ हमने देखा कि पार्टी में एक वावेला मच गया और ये बातें होने लग गई कि ये कॉल क्यों दी गई है। मतलब वो धड़ाबंदी जो एक
دھڑا کچھ کہتا ہے, اس پارٹی کا اگلا دھڑا اس بات کی جو ہے وہ مخالفت کرتا ہے. پھر ایک جگہ سے آواز آتی ہے کہ جو سی ایم کے پی ہے سہیل آفریدی, یہ اپنے کسی مفاد کے لیے اس طرح کے جو ہے وہ بیان دے رہا ہے. پھر کبھی سہیل آفریدی ہی اپنے بیان سے مکر جاتے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اب انہوں نے جو ان کے اپنے کارکن تھے ان کو بھی مایوس کر دیا؟ دیکھیے انفارچونیٹلی پی ٹی آئی کبھی بھی پولیٹیکل سائنس میں جو ایک پولیٹیکل پارٹی کی ڈیفینیشن ہے اس کے پوری نہیں اتری. وہ ایک فین کلب ہے. اب اس کے اندر جو سٹرکچر ہوتا ہے نا, کسی پولیٹیکل پارٹی کا ایک سٹرکچر ہوتا ہے, وہ سٹرکچر ٹوٹلی جو ہے نا وہ نہ صرف سے تھا. ایک عمران خان ہے, ایک اس کے کلٹ فالوورز ہیں. تو دوسری بات ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو جس کو وزیر اعلیٰ بنایا جاتا ہے آبویسلی وہ میرٹ پہ تو نہیں بنتا, وہ اس بات پہ تو نہیں بنتا کہ وہ کے پی کے عوام جن بنیادوں کے اوپر انہوں نے ووٹ دیا تھا ان کو ان کے وہ مسائل ایڈریس کیے جائیں. وہاں غربت ہے, ایجوکیشن جو ہے وہ کولیپس ہو چکا ہے سسٹم, وہاں پہ ہیلتھ کا سسٹم جو ہے ڈیٹیریشن کا شکار ہے. اس صوبے کے اندر بہت بری طرح ٹیررزم جو ہے وہ سر اٹھا رہی ہے, لیکن وہاں پہ ایک ایسے آدمی کو وزیر اعلیٰ بنایا جاتا ہے. میں آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دی اونلی دی کرنٹ سی ایم کے پی بٹ دی پریویس سی جو کہ وہ یہ کہ وہ عمران خان کے عشق عمران کی وجہ سے بنایا جاتا ہے, وہ عشق عوام کی وجہ سے نہیں بنایا جاتا. وہ اس لیے نہیں بنایا جاتا کہ پی ٹی آر کا کوئی سو کال منشور ہے جو ان کا مینیفیسٹو ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے, ناٹ فار دیٹ میٹر. وہ تو یہ ہے کہ وہ کتنا شور کر سکتا ہے, وہ کتنی گالیاں دے سکتا ہے, وہ عمران خان کے لیے اڈیالہ میں کتنا آ سکتا ہے, وہ اسلام آباد کے اوپر کتنی چڑھائی کر سکتا ہے, یہ اس کا میرٹ ہوتا ہے انفارچونیٹلی. تو وہ اب دیکھیں نا کہ سہیل آفریدی جو ہیں وہ ان کو انہوں نے سی ایم بنایا ہے, کس کوالٹی کے اوپر بنایا ہے, کیا ڈیلیور کیا انہوں نے ان 1.5-2 سالوں میں کے پی کے عوام. تو اٹس ویری انفارچونیٹ. وہ پلینگ ٹو دی گیلریز جو ان کا ایک میتھڈ ہے کہ لوگوں کو شوشا کیا جائے, لوگوں کو بتایا. اچھا سر, آپ نے یہ بات کی نا کہ کیا ڈیلیور کیا, اس میں ایک پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گی. انہوں نے یہ ڈیلیور کیا ہے کہ جب ایک ہسپتال میں مریض جاتا ہے اور ایک کینسر کا مریض ہے یا کسی بھی ایسی مہلک بیماری کا مریض ہے, اور وہاں پر وہ اپنے کسی ٹیسٹ یا اپنے کسی علاج کے لیے جب ان سے کہتا ہے تو اس کو وقت دیا جاتا ہے, اس کو کہا جاتا ہے, اس کو تاریخ دی جاتی ہے 2029 اور 2030 کی. تو ایک جب ایک مریض مر رہا ہے, تڑپ رہا ہے, اور اس کو آپ جو ہے وہ علاج کے لیے تاریخ دے رہے ہیں 2-3 سال کے بعد کی, تو یہ کیا ہمارے ملک کا حال کر دیا ہے؟ دیکھیے صحت کے وہاں پہ مسائل ہیں. وہ کوئی میں نے یہ کہا نا کہ وہ ان کے مقاصد کچھ ہو رہے ہیں. وہ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو ووٹ عشق عمران کا ملا ہے. پتہ نہیں وہ عشق عمران کیا چیز ہے, اور عمران کے ساتھ عشق, اگر کسی کے ساتھ کسی کا عشق ہے تو اس کا پرسنل میٹر وہ کرتے رہیں, لیکن جو غریب عوام ہیں جنہوں نے ووٹ دیے, جن کے ٹیکس کے پیسوں سے آپ کو تنخواہیں ملتی ہیں, آپ کو کروڑوں روپے کی اسمبلیاں چلتی ہیں, حکومتیں چلتی ہیں, ان کو بتایا جائے بھائی کہ ان کے لیے ہیلتھ کہاں ہے, ایجوکیشن کہاں ہے. یہ اٹس ویری انفارچونیٹ. وہ کہیں بھی اگر نہیں ہو رہا تو غلط ہے, ناٹ اونلی ان کے پی کے بٹ ایوری ویئر ان پاکستان. وہ سندھ میں اگر نہیں ہے, وہ پنجاب میں, اب دیکھیں نا بادشاہ میں جو مسائل ہوئے تو اس پر بھی ہم نے کرٹیسزم کیا کہ کہیں بھی ہوتا ہے وہ پبلک ایکسچیکر کے پیسے سے جو گورنمنٹس بنتی ہیں ان کو پبلک کا لک آفٹر کرنا چاہیے. تو اب جو آپ نے اندرونی ان کی بات کی کہ وہ میں نے کہا کہ وہ سٹرکچر نہیں تھا. ابھی آپ نے ریسنٹلی کل سنی ہوگی کہ آڈیو لیک ہوئی ہے ان کے گروپ کی, جس میں وہ مشال یوسف زئی اور جو بیرسٹر صاحب کیا نام ہے ان کا, سلمان اکرم راجہ, ان کے درمیان بڑی جو ہے نا وہ الزامات کی بوچھاڑ ہے ایک دوسرے کے اوپر. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کو یہ نہ ہو کہ وہ ایک اس میں ووٹ لینے کے لیے عمران خان کا نام وہ استعمال کرنے, تو یہ تو آپس میں روز لڑیں, کیونکہ یہ کوئی نظریے کے اوپر تو نہیں لڑیں. دیکھیں نا دنیا بھر میں جو پولیٹیکل پارٹی, ہم بالشوک پارٹی کی مثال دیں رشیا میں, اگر ہم کمیونسٹ پارٹی کی مثال دیں چائنا میں, اور مختلف دنیا میں پولیٹیکل پارٹیز کی ہم مثال دیں, تو وہاں پہ پولیٹیکل پارٹی کسی نظریے کے اوپر کھڑی ہوتی ہیں اور وہ نظریے سے کمیٹڈ ہوتی ہیں. تو یہ تو ایک باندھ کی بولی بولنے والا ٹولہ تھا جن کے گلوں میں پٹے ڈال کے ان کو بنیگالا جو ہے بنیگالائزڈ کروایا گیا تھا. تو انفارچونیٹلی ان کے ہاں کوئی نظریہ تو نہیں ہے, وہ تو بس ایک کنبہ ہے. چلیں, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے. ناظرین, آج کے پوڈ کاسٹ سے اتنا ہی, اگلی بار دوبارہ حاضر ہوں.